लॉलीवुड की सबसे बड़ी अदाकारा साइमा नूर को तमगा इम्तियाज से नवाज दिया गया। जी हां, पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये रवायत रही है कि लॉलीवुड की बड़ी बड़ी अदाकाराओं को किसी रियासती एजाज़ से नहीं नवाजा गया। माजी में लॉलीवुड की बड़ी बड़ी अदाकाराएँ गुजरी हैं जिन्होंने सिनेमा के लिए बड़ी खदमात सर अंजाम दी। उनमें से कुछ हयात हैं और कुछ इस दुनिया से रुखसत हो गई हैं, लेकिन ना ही उन्हें हयात में और ना ही उनके रुखसत होने के बाद किसी रियासती एजाज़ से नवाजा गया। तो साइमा नूर इस हवाले से खुशकिस्मत है कि उन्हें हुकूमत की जानिब से इतने बड़े सिविल एजाज़ से नवाजा गया। इससे पहले जो अदाकारा है महविश हयात साहिबा, उन्हें यह एजाज़ दिया गया था, लेकिन वो थोड़ा सा मुतनाज़ हो गया और ये कहा गया कि ये सिफारिश की बुनियाद पर दिया गया है, मेरिट की बुनियाद पर नहीं दिया गया, क्योंकि महविश हयात ने इतना काम नहीं किया कि उन्हें इतना बड़ा जो सिविल एजाज़ है उससे नवाजा जाए। लेकिन साइमा नूर हकीकी मानों में मैं कहूँगा कि डिज़र्व करती हैं, बल्कि बहुत अरसा पहले उन्हें यह एजाज़ मिल जाना चाहिए था, लेकिन बहरहाल देर आए दुरुस्त आए। और ऐसे एजाज़ इन जैसे फनकारों को देने से दरअसल उस एजाज़ की अहमियत मैं कहूँगा, उस एजाज़ का ऑनर बढ़ जाता है, ना कि इन फनकारों को किसी किस्म के एजाज़ात की ज़रूरत है। तो साइमा नूर को ये एजाज़ दिया गया। यहाँ लाहौर में गवर्नर हाउस में ये तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें चौधरी सरवर साहब की जानिब से साइमा नूर को यह एजाज़ दिया गया। और साइमा ने अपने शोहर डायरेक्टर सैयद नूर साहब के साथ जो है तस्वीर भी जो है वो शेयर की। साइमा नूर साहिबा जो हैं वो पिछले 30 साल से फिल्म और टीवी इंडस्ट्री का हिस्सा है। उनकी जो ज़्यादा खिदमात हैं वो सिनेमा इंडस्ट्री के लिए। उन्होंने पिछले 30 सालों से वो सिनेमा के ऊपर राज कर रही हैं। और जब पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री में डिक्लाइन आया तो उसको उरूज तक ले जाने में भी साइमा नूर साहिबा का बहुत बड़ा किरदार है। मुख्तसरन मैं आपके सामने थोड़ा सा करियर रखना चाहता हूँ साइमा नूर साहिबा का, कि कहाँ से उन्होंने आगाज़ किया और उनकी कौन कौन सी बड़ी फिल्में हैं। साइमा नूर साहिबा का जो ताल्लुक़ है वो जनूबी पंजाब से है और फिल्मी करियर के लिए वो लाहौर आई और 87 से उन्होंने फिल्म गिरबान से अपने करियर का आगाज़ किया। अच्छा, जब साइमा नूर साहिबा जो हैं वो फिल्म इंडस्ट्री में आई हैं तो उस वक़्त पंजाबी फिल्मों के उरूज का ज़माना था और अंजुमन, नीली, नादरा और इन समेत दीगर बड़ी बड़ी अदाकाराएँ जो हैं वो सिनेमा स्क्रीन के ऊपर राज कर रही थी। ऐसे में साइमा नूर साहिबा का जगह बनाना बड़ा ही मुश्किल था, तो उन्हें कुछ साल जो है वो स्ट्रगल करना पड़ी। साइमा नूर साहिबा को जो ब्रेक थ्रू है वो 92 की फिल्म है दिल लगी, जो कि जिसमें सुल्तान राय साहब थे, उससे मिला और वो थोड़ा लाइमलाइट में आई और उसके बाद उन्हें तवातर से फिल्में मिलना शुरू हो गई। सुल्तान राही के साथ साइमा ने काफ़ी काम किया है। सुल्तान राही साहब के साथ इन्होंने 50 फिल्मों में काम किया और उनकी जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया। यानी जहाँ सुल्तान राही और अंजुमन की जोड़ी को बड़ा पसंद किया जा रहा था, तो वहाँ साइमा ने आके अपनी स्पेस बनाई और कई सुपरहिट फिल्में जो हैं वो सुल्तान राही साहब के साथ दी और कई जो सुपरहिट गाने हैं वो भी इन दोनों इस जोड़ी के ऊपर जो है वो पिक्चराइज हुए। इवन के जो आखिरी फिल्म थी सुल्तान राय साहब की सखी बादशाह, उसमें भी साइमा नूर साहिबा थी और उसमें गाना भी बड़ा आपको याद होगा कि की दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे, तो वो भी बड़ा मकबूल हुआ था। ये सुल्तान राय साहब की आखिरी फिल्म थी जो कि उनकी डेथ के बाद, उनके मर्डर के बाद रिलीज़ हुई थी और ये इतनी बड़ी फिल्म थी कि लोगों को रोते हुए देखा गया जब उन्होंने सुल्तान राय को आखिरी बार जो है बड़ी स्क्रीन के ऊपर देखा। अच्छा, सुल्तान राय साहब की अचानक डेथ के बाद आपको पता है पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री जो है वो ढेर हो गई थी, हमारी फिल्म इंडस्ट्री बिल्कुल डिक्लाइन कर गई थी। तो वहाँ पर आकर साइमा ने और सैयद नूर साहब ने फिल्म इंडस्ट्री को संभाला है। सैयद नूर साहब जो है वैसे वो पसंद करते थे साइमा जी को शुरू से ही, फिर जब वो डायरेक्टर बने तो उन्होंने साइमा को ही आगे रखा और अपनी जो पहली तरजीह थी उनके लिए साइमा ही हुआ करती थी, वो इन्हें अपने फिल्मों में कास्ट करते थे। जो पहला ब्रेक थ्रू मिला वो इन्हें घूंघट फिल्म से मिला, जिसमें साइमा सामने आई और ये एक उर्दू फिल्म थी। तो ये भी क्रेडिट जो है वो सैयद नूर साहब को जाता है कि वो इन्हें पंजाबी से उर्दू फिल्मों की तरफ भी लेकर आए। लेकिन जो सबसे बड़ी फिल्म थी जिसने साइमा को पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदाकारा बना दिया वो 98 की चूड़ियाँ थी। चूड़ियाँ हमारी सिनेमा की तारीख़ की एक बहुत बड़ी फिल्म है और 98 में ये रिलीज़ हुई थी। बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। ये उस वक़्त की सबसे बड़ी मुनाफा बख्श फिल्म थी और इसने 200 मिलियन रुपीस जो हैं वो कमाए थे और कई सालों तक जो है ये सिनेमा की जीनत बनी रही और इसके गाने जो थे वो बहुत सुपरहिट थे। इसमें पेयर था मुअम्मर राना और साइमा का, लेकिन जो साइमा का असल पेयर बना है, वैसे उन्होंने उस दौर के जितने भी हीरोज़ हैं सब के साथ काम किया, बल्कि
سب کی یہ خواہش ہوتی تھی کہ وہ سائمہ کے ساتھ کام کرے، کیونکہ اس فلم کے بعد وہ سب سے بڑی ہیروئن بن گئی تھی۔ جو انجمن تھی وہ بھی فلم انڈسٹری سے آؤٹ ہو گئی تھی، ان کا کریئر جو ہے وہ بھی ختم ہو گیا تھا سلطان رائی کے وفات کے بعد۔ تو جتنے بھی ہیروز تھے وہ ان کی خواہش ہوتی تھی کہ وہ سائمہ کے ساتھ کام کرے۔ تو سائمہ کی جو اصل جوڑی ہے وہ شان کے ساتھ بنی ہے، دونوں نے بڑی زبردست اور لاجواب فلمیں دی ہیں، قریباً دونوں نے 100 فلموں میں ایک ساتھ کام کیا ہے۔ سلطان رائی کے ساتھ سائمہ نے 50 فلموں میں کام کیا، جبکہ شان کے ساتھ جو ہے وہ 100 فلموں میں اکٹھے کام کیا ہے۔ اچھا، ان کی اگر میں سائمہ کی کچھ مشہور دیگر فلموں کا تذکرہ کروں تو ان میں ہے نکی جئی ہاں، جو کہ 99 میں ریلیز ہوئی تھی، اور یہ وہ فلم ہے جہاں سے خلیل الرحمن قمر نے اپنے کریئر کا آغاز کیا تھا بطور رائٹر۔ اس کے گانے بھی بڑے مقبول ہوئے تھے جو کہ خلیل صاحب نے خود لکھے تھے۔ اس کے بعد جناب مہدی والے ہاتھ ہیں، گھر کب آؤ گے، ہمایوں گجر، پھر آئی بڈھا گجر، اور پھر ایک بہت بڑی فلم ریلیز ہوئی مجاجن بھی جس طرح چوڑیاں ہیں اسی طرح سائمہ کے کریئر کی دوسری بڑی فلم جو ہے وہ مجاجن ہے۔ یہ ایک بہت بڑی میوزیکل سپر ہٹ فلم تھی۔ اب جیسے 90s کے اینڈ پہ ایک ڈکلائن آیا تھا، اسی طرح جب یہ مجاجن ریلیز ہوئی ہے 2006 میں، تو اس وقت بھی لالی ووڈ میں ایک ڈکلائن آ چکا تھا۔ تو پھر سائمہ اور شان کے پیئر سے سید نور نے یہ فلم بنائی مجاجن، بہت زیادہ ہٹ ہوئی، اور یہ 5 سالوں تک جو ہے وہ سنیما کی مسلسل زینت بنی رہی، اور اس نے پچھلے تمام جو ریکارڈز ہیں وہ توڑ ڈالے تھے۔ تو ایک مری ہوئی ہماری لالی ووڈ انڈسٹری میں مجاجن فلم نے جو ہے وہ آ کر جان پھونکی تھی۔ تو ان کے کریئر میں چوڑیاں کے بعد جو دوسری بڑی فلم ہے وہ مجاجن ہے۔ اس کے گانے آج بھی بہت زیادہ سنے جاتے ہیں۔ تو سائمہ میرے خیال سے 90s کے بعد جب سلطان رائی صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے تو 70% جو سپر ہٹ گانے ہیں وہ سائمہ کے اوپر جو ہیں وہ پکچرائز ہوئے ہیں، تو یہ ان کی بڑی خوش قسمتی ہے۔ اچھا، پھر 2005 میں ان کی سید نور صاحب کے ساتھ شادی ہوئی تھی، لیکن اس شادی کو خفیہ رکھا گیا۔ اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ اس وقت مجاجن فلم کی شوٹنگ ہو رہی تھی، اور یہ دونوں کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا۔ سید نور جو ہیں وہ پہلے سے شادی شدہ تھے، تو یہ دونوں کی جانب سے فیصلہ کیا گیا کہ ابھی اس کو خفیہ رکھا جاتا ہے اور رکھا جائے گا، اور پھر بعد میں ہم پبلک کے سامنے لے کر آئیں گے، کیونکہ اس وقت ایک پرسیپشن یہ بھی تھی کہ جس اداکارہ کی شادی ہو جاتی ہے اس کی پھر اس طرح سے جو سنیما کے اوپر ریٹنگ ہے وہ نہیں رہتی، تو اس لیے اس شادی کو خفیہ رکھا گیا۔ اور پھر 2007 میں دونوں میاں بیوی نے پریس کانفرنس کی اور اپنی شادی کا جو ہے وہ باقاعدہ اعلان کیا۔ تو 2005 سے آج 2022 تک یہ شادی بڑی کامیابی سے چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو، بلکہ سائمہ کو میں کہوں گا کہ اولاد سے نہیں نوازا، ویسے سید نور کی اولاد ہے پہلی بیوی سے، لیکن سائمہ سے ان کی کوئی اولاد نہیں ہے۔ اور کچھ عرصہ پہلے دونوں کی طلاق کی خبریں بھی چلی تھیں، لیکن دونوں نے پھر ویڈیو بنائی اور کہا کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ غلط خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ریلیشن شپ ہے وہ بڑا اچھا جا رہا ہے۔ تو سید نور صاحب اور سائمہ جو ہیں بڑی اچھی زندگی گزار رہے ہیں، یہاں لاہور میں ہی رہتے ہیں، اور یہ ایک پروڈکشن ہاؤس، ایک اسٹوڈیو جو ہے وہ بھی آن کرتے ہیں جہاں پر مختلف شوٹ وغیرہ چلتے رہتے ہیں شباب اسٹوڈیو کے نام سے۔ تو سائمہ جو ہیں وہ انہوں نے نہ صرف فلموں میں کام کیا بلکہ ٹی وی انڈسٹری میں بھی اپنے آپ کو منوایا، اور مختلف ڈراموں میں بھی وہ کام کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں۔ اب سائمہ جو ہیں وہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی اداکارہ ہیں جنہوں نے سب سے لمبے عرصے تک بطور ہیروئن آئی ہیں، اور اس بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا ریکارڈ ہے کہ ایک تو وہ 250 فلموں میں بطور اداکارہ آئی ہیں۔ یہ ریکارڈ جو ہے وہ کسی ہماری ہیروئن کے پاس نہیں ہے کہ 250 فلموں میں بطور ہیروئن وہ فلموں میں جلوہ گر ہوئی ہیں، اور ان کا جو ٹینیور ہے وہ بھی سب سے زیادہ عرصے کا ہے، یعنی 30 سالوں سے وہ بطور ہیروئن آ رہی ہیں، ابھی تک وہ فلموں میں جلوہ گر ہوتی ہے۔ ان کی ابھی ایک فلم آ رہی ہے تیرے باجرے دی راکھی، جس کے ڈائریکٹر جو ہیں وہ سید نور صاحب ہی ہیں، اور صفدر ملک صاحب اس کے پروڈیوسر ہیں۔ اور سید نور کے اوپر تھوڑی سی اس حوالے سے تنقید کی جاتی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ سائمہ کو ہی لائم لائٹ میں رکھا، اور انہیں پہلی ترجیح دی، اور انہیں کوشش کی کہ ان کا جو فیس ہے وہی خوبصورت آئے، اور ان کو زیادہ گلیمرائز کیا۔ تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بری بات ہے، وہ انہیں پسند کرتے تھے، پھر ان کی بیوی بھی بنی، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بری بات ہے۔ سائمہ ایک ٹیلنٹڈ اداکارہ ہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو منوایا، تو آج انہیں حکومت کی جانب سے، ریاست کی جانب سے تمغہ امتیاز جیسے ایک بڑے سول ایوارڈ کی جانب سے بھی نوازا گیا ہے۔ اور سائمہ نے جو تصاویر شیئر کی اس میں وہ بہت خوش نظر آئیں۔ یہ ایک روایت ہے کہ فنکاروں کو اس طرح اعزاز، جو حکومتی صدارتی اعزاز ہیں وہ دیے جاتے رہیں تو ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ویسے ان جیسے فنکاروں کو ایسے اعزاز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو
बेस्ट विशेज़ हैं सायमा नूर के लिए, और हमारी दुआ है कि वो इसी तरह फिल्म इंडस्ट्री में, ड्रामा इंडस्ट्री में काम करती रहें।